हेलो व्यूअर्स, मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे यकीनन इमरान खान साहब, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, अमेरिका और पाकिस्तान। इस हवाले से बात क्यों कर रहे हैं कि क्योंकि हमारे यहाँ मुख्तलिफ़ चीज़ों का मौसम आता है। आजकल ऑडियो लीक्स का मौसम चल रहा है। बहुत सारी ऑडियोज़, मेरे ख़्याल में कोई बचा हुआ कोई नहीं है जिसकी देखो जी, आपस में अगर किसी की बात हो रही है तो उसकी ऑडियो जो है वो लीक हो रही है। साइफ़र के हवाले से जब इमरान खान साहब ने इसी साल मार्च में दावा किया था कि अमेरिका ने धमकी दी है कि आपकी हुकूमत उड़ा दी जाएगी, ख़त्म कर दी जाएगी अगर आपने हमारी बात ना मानी। तो हमने ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ने की कसम उठाई और हमने कहा ठीक है जी। तो ये सारी कहानी, ख़ैर ये तो आप सारे वाकिफ़ हैं इससे और सबको पता भी है कि ये कहानी क्या थी। और उस वक़्त मार्च से लेके अगस्त तक जब से ये ऑडियो लीक्स नहीं आई थी, मैं और मेरे जैसे बहुत सारे लोग इस बात पे खड़े थे कि यार इस किस्म की कोई चीज़ नहीं है। इमरान खान साहब झूठ का प्रोपेगेंडा कर रहा है और अपना प्रोपेगेंडा करने का मकसद जो है वो अपना पॉलिटिकल स्कोरिंग है और गेन है, अपना कोई फ़ायदा उठाना चाहते हैं और चाहते हैं कि वापस जो इनको 2018 में सपोर्ट कर रहे थे, वही लोग दोबारा सपोर्ट करके और इनको दोबारा उसी कुर्सी पे बिठाएँ जिससे इनको उतारा गया था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में। अ, क्या कहानी है? दूसरी भी एक ऑडियो आई है, उस हवाले से भी बात करेंगे। अमेरिका ने पाकिस्तान के तकरीबन साढ़े 13 या 14 करोड़ डॉलर्स थे, वो मतलब रिशेड्यूल किया है उसको। ये भी एक इम्पोर्टेंट खबर है और इमरान खान साहब की मतलब बात यकीनन होगी क्योंकि वो कहते हैं यार अवाम को क्या पता। उस ऑडियो में ये भी ज़िक्र आया, कहते हैं यार अवाम को क्या पता, इस अवाम को क्या पता। तो यानी वो उनके फॉलोअर्स तो ख़ैर वैसे भी, अब मैं क्या कहूँ उनको, उनके फॉलोअर्स हैं। लेकिन अ, उनको पता है कि मैं जो इनको कहूँगा उसी के ऊपर वो मन और अन यकीन करेंगे, कोई सवाल नहीं उठाएँगे। ख़ैर बात करते हैं क्या-क्या चीज़ें इर्द-गिर्द इस वक़्त चल रही हैं। और इमरान खान साहब एक दफ़ा फिर पेशावर में बात कर रहे थे और उन्होंने कहा जो न्यूट्रल है, वो जानवर हो सकता है, वो इंसान नहीं हो सकता। बात कर रहे हैं करते हैं, डिटेल में जाते हैं इन सारी चीज़ों की। बाजवा साहब की एक्सटेंशन भी मतलब टाइम भी बिल्कुल करीब आ रहा है, नेक्स्ट मंथ आ रहा है, इन अक्टूबर शुरू हो चुका है और नवंबर में उनकी जो टेन्योर है एज़ ए आर्मी चीफ वो ख़त्म हो जाएगी 29th ऑफ नवंबर को। तफ़सील में बात करते हैं इन सारे मुद्दों के ऊपर और उसमें जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन-जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम इस वक़्त कर रहे हैं किस चीज़ की? बात हो रही है जी जनाब इमरान खान नियाज़ी साहब की। और नियाज़ी साहब आप कुछ भी कह दें, वो अपने फ़ायदे के लिए किसी हद तक भी जाते हैं। वैसे हम बाकी पॉलिटिशियंस को भी ये नहीं कह सकते कि वो कोई बिल्कुल गंगा नहाए हुए हैं, दूध के धुले हुए हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन इमरान खान नियाज़ी साहब ने वो सारे अगले पिछले जो रिकॉर्ड्स थे, उसको तोड़ डाला और बता दिया कि यार मैं कुछ और हूँ, मैं वो नहीं हूँ जो आप समझ रहे हैं या समझ रहे थे। आपको धोखा हुआ है मुझे यहाँ पर बिठाकर और फिर यहाँ से उड़ाकर, दोनों सूरतों में। ख़ैर वो एक अलग बहुत लंबी बहस है, वो लगे हुए हैं मुसलसल, वो एस्टेब्लिशमेंट को अंडर प्रेशर करना चाहते हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि चलें कोई जेन्युइन इश्यूज़ के ऊपर हो तो बहुत अच्छा है। मैं, मेरे जैसे बहुत सारे लोग भी इमरान खान साहब के जलसों में जाके खड़े हो जाएँगे। लेकिन उनका मकसद एक है और वो मकसद एक, और उसको वो नेक भी कहते हैं, वो है उनकी कुर्सी। उनकी कुर्सी उनको चाहिए वापस, किसी भी सूरत हो। बाजवा साहब को जितना मतलब उनके हवाले से बुरा-भला कह सकते हो, अ, मौजूदा हुकूमत के जो लोग हैं, पीडीएम जो अ, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट है, उनके हवाले से कुछ जो कुछ कह सकते हो, ब्यूरोक्रेसी के हवाले से कुछ कह सकते हो, अमेरिका के हवाले से कुछ कह सकते हो, किसी भी सूरत। लेकिन चीज़ एक है और वो ये है कि इमरान खान नियाज़ी साहब को अपनी कुर्सी चाहिए। उसके लिए वो किसी कीमत तक और किसी लेवल तक वो जा सकते हैं और वो जा रहे हैं।
वो देखते हैं कि जब उनको थोड़ा-सा होता है कि शायद या उनको कोई दोस्त यार बताते हैं या कुछ उनके साथ जो इर्द-गिर्द लोग होते हैं, वो ग़ालिबन इमरान खान साहब को बताते हैं कि सर थोड़ा-सा ना एक्सेलेरेटर से पाँव हटा दें, शायद कोई बुलावा आ जाए। और ये खबरें भी बहुत आम हैं कि मुलाकातें शायद उनकी हुई या नहीं हुई। ये भी आ रही है कि हुई हैं, लेकिन ग़ालिबन उनकी बात नहीं सुनी गई और ग़ालिबन उनको ये भी कहा गया कि भई आपने जो कुछ करना है अपने बलबूते पे करें, हम कुछ नहीं कर सकते। और होना भी यही चाहिए मेरे ख़्याल में। अगर हमारी एस्टेब्लिशमेंट जो इन्वॉल्व रही है अनफॉर्च्यूनेटली बहुत ज़्यादा, उनको बिल्कुल इस गन से मेरे ख़्याल में निकलना चाहिए और अगर वो निकलेंगे तो कंट्री का भी यानी पाकिस्तान का भी फ़ायदा होगा और उनको भी उसका फ़ायदा होगा। यकीनन ये मेरा ख़्याल वो ये बात जान चुके हैं और वो ये बात जानते हैं। ख़ैर, इमरान खान साहब का जब ऑडियो लीक हुआ और इमरान खान साहब ने जो दावे किए, इमरान खान साहब ने जो बातें की, वो कहते रहे कि जी हमने गुलामी की जो ज़ंजीरें हैं, वो तोड़नी हैं। आईएमएफ के साथ उन्होंने जो एग्रीमेंट किया था, उसको तोड़ा और वो इसलिए नहीं तोड़ा कि वो मतलब वो कहते हैं कि जी हम कोई बहुत हमारी इकॉनमी अच्छी हो गई थी और ये सारा नहीं, ऐसा नहीं। वो इसीलिए तोड़ा कि उनको जब पता चला कि यार अभी तो मेरा एंड हो गया है और मैं निकल रहा हूँ, तो ऐसी मतलब चीज़ें करो कि जिससे मज़ीद परेशानियाँ और तकलीफ़ें पैदा हो। मैं कहता हूँ अपार्ट फ्रॉम द साइड कि यार इस वक़्त किसकी हुकूमत है? शहबाज शरीफ साहब है, आसिफ अली ज़रदारी साहब है, मौलाना फजल रहमान है या कोई और एक्स वाई ज़ेड है। बट द थिंग इज़ कि मसला किसने फेस करना है? यकीनन अवाम ने फेस करना था। ना शहबाज शरीफ साहब ने, ना नवाज़ शरीफ साहब ने, ना आसिफ अली ज़रदारी साहब ने और यकीनन ना इमरान खान साहब ने। तो उन्होंने कहा कि यार ऐसा मतलब करके जाओ कि ऐसा गन करके बिचा के जाओ कि अगलों को मतलब जिसे कहते हैं ना कि उनकी चीखें निकालो। हालाँकि वो चीखें उनकी नहीं निकली, वो चीखें हमारी निकली। और क्योंकि इमरान खान साहब को जब ये श्योर हो गए कि भई अब खत्म हो गई कहानी, एंड हो गई है सारी स्टोरी, तो उन्होंने कहा कि चलो ऐसा कोई गेम खेलते हैं। फिर उसके ऊपर मतलब ये सारी चीज़ें अपनी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल की और इसके अलावा उनको ये था कि यार इससे अगर मुल्क तबाह हो रहा है, जो हकीकत में मैं कहता हूँ इस वक़्त भी कोई अच्छी कंडीशन नहीं है, लेकिन आज से 2 या 3 माह पहले जो पोज़ीशन पे थे हम लोग, शायद उससे थोड़ी-सी बेहतरी वो जिसे कहते हैं ना कि हल्की-सी साँस आनी शुरू हुई। और उसकी सारी वजूहत मैं ये नहीं कहता कि ये कोई अभी जो बैठे हुए हैं ये कोई मतलब आसमान से उतरे हुए फरिश्ते हैं और ये बहुत अच्छे हैं और वो बहुत बुरे थे, ऐसा नहीं है। लेकिन उन्होंने जानबूझकर कुछ ऐसी चीज़ें की कि यार जो अगला आए, कम से कम उसको एक टफ टाइम दो, बेशक उससे अवाम का नुकसान हो, बेशक मुल्क का नुकसान हो, इससे कोई उनका सरोकार नहीं, कोई उनको फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, ये सारी चीज़ें अच्छा फिर अवाम के हवाले से जब उनसे कहा जाता है कि यार अवाम को बताइए, कहते हैं यार अवाम को इसका क्या पता? यानी जितने उसके फ़ उनके उनके फ़ॉलोअर्स हैं, जितने उनके फ़ॉलोअर्स हैं, वो सलीम साफ़ी साहब वाली बात है कि शुक्र है मैं इस गुनाह में शरीक नहीं हूँ। तो मतलब वो ये समझते हैं कि यार ये जो सामने उनके होते हैं ये भेड़-बकरियाँ हैं। जो वो कहेंगे वो यकीन कर लेंगे और ख़ैर करते भी हैं लोग। बहुत मेजॉरिटी उनकी ऐसी है कि वो जिसे कहते हैं उनके पास कोई दलील नहीं होती। ना शायद उनके पास दिमाग होता है, दिमाग वो पता नहीं कहीं रख के भूल आए हैं या क्या किया हुआ है। मैं ये नहीं कहता कि लोग उनको फ़ॉलो ना करें, बिल्कुल करें। लेकिन क्वेश्चन करें चीज़ें। जो गलत है उसको गलत कहे, जो सही है बिल्कुल उसके ऊपर जिसे कहते हैं ढोल पीटे, भंगड़े डाले, नाचे, गाने सब कुछ करें। लेकिन जो गलत और झूठ पर मबनी चीज़ है, जो दरोगोई करते हैं, जो मुनाफ़िकत करते हैं, हिपोक्रेसी करते हैं, उसके ऊपर बिल्कुल उसके ऊपर एक जिसे कहते हैं कि सवाल उठाना बनता है, क्वेश्चन रेज़ करना चाहिए। अगर हम ये करेंगे, तो जाके हमारी ज़िंदगी या फिर हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन होगी, उनकी शायद बेहतर होंगी, अदरवाइज़ एक जाएगा, एक आएगा, दूसरा आएगा, तीसरा जाएगा, तीसरा जाएगा, चौथा आएगा। इस तरीके से ये कहानी जो है, ये चलती रहेगी और ये जो सिर्फ़ ऊपर से मालिक ने चेंज होना होगा फॉर द मतलब टाइम बीइंग फॉर 3 ईयर, फॉर 5 ईयर, फॉर 4 ईयर्स और जो हम एज़ ए भेड़-बकरियाँ एक रेवड़ है, ये इसी तरीके से चलता रहेगा। तो ये चेंज तब आ सकता है। इमरान खान साहब ने तो कहा कि गुलामी की ज़ंजीरें तोड़नी है, लेकिन वो सिर्फ़ अपनी कुर्सी के हद तक वो ये कह रहे थे, कोई गुलामी की ज़ंजीरें नहीं तोड़नी।
ان کی واہ واہ آپ کریں، اگر آپ ان کو کچھ کوشچن کریں گے تو پھر آپ کے پیچھے بھی وہ ان کی جو ان کے جو لوگ ہیں وہ آپ کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، اور مطلب پڑھنے کا مطلب آپ کو پتا ہے کہ کس طریقے سے پڑھ جاتے ہیں۔ خیر اینی وے میں یوز نہیں کرنا چاہتا، بڑا فیتھ فل ایک جانور ہے وہ، نہیں نام لینا چاہتا، وہ بھی اس کی انسلٹ مجھے لگتی ہے۔ خیر، مذہب کا استعمال بے تحاشا کیا گیا عمران خان نیازی صاحب کی طرف سے، اور ایاک نعبد و ایاک نستعین سے شروع کر کے اور رد والین آمین پہ اختتام کر کے، رحمت للعالمین اتھارٹی بنا کر، اور اس طرح کی بہت ساری وہ چیزیں کر کے عوام کو ورغلایا گیا، اور ابھی بھی کہتے ہیں کہ چور ڈاکو جو ہے ان کو اتنے سو ارب اتنے سے اور اتنے سو ارب جو ہے بلین آف روپیز جو ہے انہوں نے معاف کروایا۔ میں اس کے حق میں نہیں ہوں کہ اس قوم کا لوٹا ہوا پیسہ اس کو کوئی معاف کرے، وہ نہ شہباز شریف صاحب کے گھر کا پیسہ ہے، نہ آصف علی زرداری صاحب کے گھر کا پیسہ ہے، لیکن دا تھنگ از کہ آپ جو کچھ کرتے رہے ہیں، آپ کو جو سپورٹ ملتی رہی ہے وہ ہماری جوڈیشری کی طرف سے ہو یا ہماری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہو، اس کے اوپر آپ کو پوچھنا پسند نہیں ہے۔ اب جب آپ کو سپورٹ نہیں ملتی تو آپ چیختے چلاتے پکارتے گالم گلوچ سب کچھ آپ کر رہے ہیں۔ اب وہی باجوہ صاحب کو آپ گالیاں دے رہے ہوتے ہیں آن دا ریکارڈ آف دا ریکارڈ، جو آپ کے لیے ایک مطلب جسے کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ کیا، اور شاید اسی لیے کیا ہوگا کہ شاید یہ مطلب تھوڑا سا بہتری کے ساتھ یہ کیری کرنا کر لیں گے، لیکن میرے خیال میں اب وہ بھی توبہ کر رہے ہوں گے، مجھے نہیں پتا باجوہ صاحب کا، لیکن کیونکہ جو باتیں سننے کو ہمیں ملتی ہے یا جو دیکھنے کو سامنے نظر آ رہا ہے، تو اس میں تو غالباً وہ توبہ ہی کر رہے ہوں گے کہ یار یہ مطلب میرا کس سے مطلب واسطہ پڑا کہ جس کے ساتھ اچائی بھی کی اور اس سے اب گالیاں کھا رہے ہیں، اور یہ حقیقت میں بتا رہا ہوں، مطلب جن لوگوں نے بھی عمران خان نیازی صاحب کے ساتھ اچائی کی ہے، یقین کریں وہ، میں جو کچھ تھوڑا بہت کو جانتا ہوں، خیر باجوہ صاحب کو سر میں بالکل نہیں جانتا، نہ باجوہ صاحب مجھے جانتے ہیں، بٹ وہ تو خیر وہ تو عمران خان صاحب اسٹیج پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں، کوئی چھپی ہوئی بات تو ہے نہیں کہ وہ کوئی مجھے بلا کر کہتے ہیں یا کسی اور کو بلا کر وہ کہتے ہیں، ایسا تو نہیں ہے، وہ تو سامنے اسٹیج پہ ہوتا ہے۔ لیکن کچھ لوگوں کو میں ایسا جانتا ہوں جو واقعی عمران خان صاحب کے ساتھ بہت ڈٹے ہوئے تھے، اور انہوں نے مجھے یہ بات کہی کہ جن لوگوں نے عمران خان کے ساتھ اچھا کیا تو عمران خان نے انہی لوگوں کو اسی طرح ڈسا جس طرح سام ڈستا ہے یا بچھو ڈستا ہے، اسکارپین جس کو ہم کہتے ہیں۔ خیر، یہ ساری چیزیں ہوتی رہی، پشاور میں جلسہ ہوا گزشتہ دن، اور وہاں پہ بھی انہوں نے جانور کا جو ہے وہ ذکر کیا۔ سائفر کی کہانی ہوئی پرانی اور مکمل طور پہ تو اب بالکل پوس ہو گئی ہے، لیکن آج بھی عمران خان صاحب یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اسی کے اوپر کھیلتے رہیں، مذہب کا کارڈ استعمال کر لیں، پیٹریوٹزم کا کارڈ استعمال کر لیں، جو بالکل مکمل طور پہ جھوٹ پہ مبنی ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے، میں کہتا ہوں غداری کا مقدمہ چھوڑ دیں، نہ غداری کا مقدمہ چلائے، نہ غداری اور محب وطن کے یا پیٹریوٹزم کے یا نیشنلزم کے سرٹیفکیٹس بانٹنے چاہیے، لیکن کم از کم جو ان کے اوپر بنتا ہے اس کا پوچھ لینا بہت ضروری ہے۔ وہ عدالت پوچھے، ہائی کورٹ ہو یا سیشن ہو یا سپریم کورٹ ہو، ابھی تک خیر ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی، ہائی کورٹ سے انہوں نے معافی مانگ لی زیبا چودھری کے کیس میں، لیکن آگے کیا چیزیں ہو سکتی ہے۔ عمران خان صاحب جیسے جیسے ان کو لگتا ہے کہ ایک تو ایکسٹینشن کا ٹائم قریب آ رہا ہے تو ان کی چیخیں دور دور تک سنائی دے رہی۔ دا سیکنڈ تھنگ از جب ان کو لگتا ہے کہ یار گورنمنٹ تھوڑا سا چیزوں کو ہولڈ کرنے میں ان کی جو گرپ ہے وہ بہتر ہو رہی ہے، تو اس کے بعد عمران خان صاحب کی چیخیں مزید دور دور تک سنائی دیتی ہے۔ پیٹرول کی پرائسز میں کمی کر دی گئی ہے، اچھی ایک خبر ہے، 13 روپے، اور بھی ایکسپیکٹیشن ہے عوام کو، کیونکہ جو کچھ پچھلے 3-4 مہینوں میں دیکھا گیا، جو مہنگائی یا انفلیشن دیکھی گئی انکلوڈنگ می، وہ تقریباً 45-50% تھی، اب اس میں تھوڑی سی کمی آنا شروع ہوئی ہے جو اچھی بات ہے، لیکن جب تک ریلیف نہیں ملے گا، آج بھی کل بھی بلکہ میں سینیٹر زاہد خان صاحب کے کچھ اسٹیٹمنٹس پڑھ رہا تھا، انہوں نے کچھ مجھے چیزیں بھیجی بھی تھی میرے نمبر پہ، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ بھائی ہم نے آپ کا جو ساتھ دیا تھا وہ اس بات پہ دیا تھا کہ آپ عوام کو ریلیف دیں گے، اگر آپ عوام کو ریلیف نہیں دے سکتے، آپ بجلی ہے نہیں، مہنگی آپ کرتے جا رہے ہیں،
آٹا جو ہے وہ مطلب 70-80 روپے پہ عمران خان صاحب چھوڑ کے گئے تھے، اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب 35 روپے پہ چھوڑ کے گئے تھے، اب وہ 120 روپے پر کے جی ہے، 120 روپیز یا اس سے بھی اوپر، اور اویلیبل بھی نہیں ہے۔ تو ایک ایسی چیز ہے گھریلو استعمال کی کہ میرے خیال میں کوئی بھی گھر ایسا نہیں ہوگا کہ وہاں پہ روٹی نہ کھائی جاتی ہو، وہ بے شک ساتھ میں کسی چیز کے ساتھ بھی کھائی جائے، پانی کے ساتھ کوئی کھائے، کوئی سبزی کے ساتھ کھائے، کوئی گوشت کے ساتھ کھائے، کوئی اور چیز کے ساتھ کھائے، دہی کے ساتھ کھائے، چٹنی کے ساتھ کھائے، لیکن روٹی ایک ایسی چیز ہے جو نارملی کھائی جاتی ہے، اور صرف روٹی یہ نہیں، پھر جب ڈبل روٹی کی ہم بات کرتے ہیں اس سے بھی وہ مہنگی ہو گئی ہے، نارملی بچوں کے لیے لوگ وہ کرتے ہیں، لیکن روٹی تو ایک ایسی چیز ہے بچے کو بھی چاہیے اور بڑے کو بھی چاہیے، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم کہیں اور امیر کو بھی چاہیے اور غریب کو بھی چاہیے، امیر تو چلے افورڈ کر سکتا ہے، لیکن جو غریب ہے اور جو بہت غریب ہے، بلیو می، مجھے کوئی بتا رہا تھا ایک دو دن پہلے، ہمارے علاقے کی کوئی اسٹوری بتا رہا تھا کہ وہاں پہ ایک گھر ہے اور وہ بیچارے ان کے فادر جو ہیں وہ محنت مزدوری کرتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یار میں 400-500-600 بمشکل کماتا ہوں، اس میں کیا کیا چیزیں لے کے آ جاؤں، اس میں سبزی، دال سبزی لے آؤں، گھی یا تیل لے آؤں، یا پھر آٹا لے آؤں۔ تو کہتے ہیں جب سبزی لے آتے ہیں تو پھر ہمارے پاس آٹا نہیں ہوتا، جب آٹا لے آتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ کچھ کھانے کو نہیں ہوتا، یعنی یہ ایک میں وہ بات بتا رہا ہوں جو ایک مطلب میں نے سنی اور مجھے بڑا دکھ ہوا، اور آ، میں کہتا ہوں کہ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ اگر ہم، میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم کوئی بہت زیادہ ان کی وہ کر سکتے ہیں، لیکن جو تھوڑی بہت ہو سکتی ہے، ہمیں اس طرح کے لوگوں کی ارد گرد جو ہمارے رہتے ہوں یا ہمیں پتہ ہو، تو میرے خیال میں ان کی تھوڑی بہت کم از کم ہیلپ کر لینی چاہیے کہ یار ایٹ لیسٹ، میں یہ نہیں کہتا کہ ہم شاید ہم اس طرح کر نہیں سکتے، لیکن جتنا بھی کر سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ان کو کم از کم تھوڑی سی زندگی ان کی آسان ہو جائے، نہ کہ مزید مشکل ہو۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اس حکومت کو بھی پتہ ہے، عمران خان صاحب کو بھی پتہ ہے، اگر یہ ریلیف دیں گے تو میرے خیال میں یقین کریں ووٹ ایک الگ چیز ہے، وہ مطلب آپ کو پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، پاکستان میں ووٹنگ ایک الگ طریقے سے ہوتی ہے، لیکن کم از کم اس بیچارے عوام کی شاید دعا ہی لگ جائے، جو ریلیف دے گا اس کو، ان کو، تو شاید اس کی وجہ سے ان کی جو بگڑی ہے وہ صحیح ہو جائے، کیونکہ آئی ایم اے بگ بلیور، مطلب دعا کا بہت بڑا مجھے یقین ہوتا ہے، بلکہ بہت سارے دوست مجھے ایسے ملتے ہیں مختلف ریلیجن کے کہ وہ کہتے ہیں یار ہمیں یقین ہے، تو بالکل کوشش بھی کرنی ہوتی ہے، اور جو بیچارہ غریب ہے جو افورڈ نہیں کر سکتا، اس کی دعا میں کہتے ہیں ڈائریکٹ اوپر جاتی ہے، تو غالباً اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ مزید ریلیف جو ہے وہ دیں حکومت، جس طریقے سے بھی دیں سر، کیونکہ آپ اگر حکومت میں آئے تو یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے، یہ میری یا کسی اور کی نہیں ہے، اور عمران خان صاحب کی چیخ و پکار اور یہ جلد سے جلوس اس کو کرنے دیں، لیکن اگر آپ اپنے کام پہ فوکس کریں گے اور وہ ٹائم آپ اس پہ ویسٹ نہیں کریں گے، جو پورا دن پریس کانفرنس جو فواد چودھری کی ختم ہوتی ہے تو اس کے جواب میں مریم اورنگزیب صاحبہ آ جاتی ہے، مریم اورنگزیب صاحبہ کی ختم ہو جاتی ہے تو پھر قاہرہ صاحب آ جاتے ہیں، قاہرہ صاحب کی ختم ہوتی ہے، خواجہ صدر رفیق صاحب آتے ہیں، پھر خواجہ آصف صاحب آئے، مطلب یہ پورا ایک تسلسل چلتا، پھر ہم آدھا ذریعہ، تو میرے خیال میں ان کو جواب دینے کے لیے ایک دو بندے ہونے چاہیے جو ان کو جواب دے، ساری پارٹیز کے، کیونکہ مکس حکومت ہے تو وہ دے، باقی کام پہ فوکس کی ضرورت ہے، اس وقت ہماری کنڈیشن بہت مطلب کریٹیکل ہے، اب بھی کافی کریٹیکل ہے بلکہ، تو اس کی ضرورت ہے، نہ کہ یار اس پریس کانفرنسز میں ایک انڈین دوست بتا رہے تھے کہ یار آپ لوگوں کے منسٹر تو پورا دن ٹی وی پہ بیٹھے رہتے ہیں، تو یہ کام کس وقت کرتے ہوں گے؟ کہتے ہیں ہمارے منسٹرز پورا دن کام پہ ہوتے ہیں، کہتے ہیں آپ کو کبھی ہفتوں میں ایک دن ایسا ہوگا کہ کسی ٹی وی چینل پہ، ورنہ اس پہ بھی وہ لوگ نہیں آتے، کہتے ہیں یہ بہت بڑا ڈفرنس ہے آپ کے لوگوں میں اور ہمارے لوگوں میں، آپ کے منسٹرز میں اور ہمارے منسٹرز میں، تو پھر کہتے ہیں کہ ہم آگے جا رہے ہیں اور آپ لوگ پیچھے سے پیچھے کی طرف جا رہے ہیں، تو ایک چھوٹی سی چیز تھی، خیر میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں، ملیں گے کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔